थाम के जो है ना ये खबर देखें, नवाज शरीफ साहब के जलसे में दो हाथ हो गया। तो इमरान खान साहब का सेल तोड़ दिया गया, क्या अब मजीद जो है ना कमरा भी तोड़ दें? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, देखो सोचो जानो चैनल में खुश आमदीद। तो कैसे हैं दोस्तों? तो आज मैं आपके लिए बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आया हूं, जो पाकिस्तान के सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। तो नवाज शरीफ साहब के जलसे में जो है ना वो दो हाथ हो गया है, और उसके बाद जो है ना वो दिल थाम के ये खबर देखें। और इमरान खान साहब का जो है ना वो सेल तोड़ दिया गया, क्या कमरा भी जो है ना वो मजीद तोड़ दिया जाए? इन सब बातों और न्यूज़ का जिक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो दोस्तों चलते हैं न्यूज़ की तरफ, और आपको जो है ना वो एक अहम इंटरेस्टिंग खबर भी बताते हैं। तो आपको पता है कि हमारे जो काफ़ी दिन थे, पिछले दिनों से जो है ना वो हमारी वीडियोस नहीं आ रही थी। तो हम जो है ना वो नवाज शरीफ साहब का जो जलसा था उसकी लाइव कवरेज करने गए थे, लेकिन बदकिस्मती से जो है ना वो हम उसकी लाइव कवरेज नहीं कर सके। हम जो है ना वो अंदर जाके फंस गए, तो अंदर जो है ना वो सिग्नल भी नहीं आ रहे थे और डाटा कनेक्शन भी नहीं हो रहा था। तो हमें जो है ना वो मज़ीद बाहर भी निकलने नहीं दिया जा रहा था। तो वो कह रहे थे पुलिस वाले कि आप जो है ना यहीं अंदर रहे, और बाहर तब जाएंगे जब जलसा जो है ना वो ख़त्म होगा। तो शायद इसलिए कह रहे थे कि उन्होंने जो है ना वो मज़ीद बंदे दिखाने थे। तो वापसी का रास्ता तो था वो बहुत ही मुश्किल था। जिस तरह से हम आए हमें पता है हम किस तरह से आए, लेकिन वापस उस रास्ते से जाना बहुत ही मुश्किल था। ऐसे समझे कि बंदे की जान भी जा सकती थी। वहाँ पे जो सिक्योरिटी सिस्टम थे, सिक्योरिटी निज़ाम था, वो देखने को मिला वो बहुत ही नाक़ुस और इंतहाई घटिया तरीन था। लेकिन सिक्योरिटी तो देखिए मीनार पाकिस्तान के बाहर इर्द गिर्द काफ़ी सारे थे, लेकिन जहाँ पे क्रॉसिंग होती है, जहाँ पे आप बंदों को जो है ना वो इन कर रहे हैं, वहाँ पे इतना हजूम, इतना रश, वहाँ पे आपको जो है ना वो धमाके के भी चांस होते हैं। वहाँ पे आप देखें कोई चेकिंग सिस्टम नहीं है, और तो काफ़ी सारे सेल ऐसे थे जहाँ से आप गुजर भी जाते हैं। काफ़ी सारे क्या, बहुत सारे ऐसे थे, आप गुजर भी जाते हैं तो वो जो है ना वो पी नहीं करते, पता नहीं लगता कि ये वाकई एक्चुअल में सही काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे। और उसके बाद जो है ना वो कोई पुलिस वाला बंदा जो है ना वो चेकिंग भी नहीं कर रहा था जलसे में ना। वो जो पुल था ना लाहौर के ऊपर, मीनार पाकिस्तान के ऊपर, तो काफ़ी सारे लोग जो है ना वहाँ पे चढ़े हुए थे। तो हमने सोचा कि हम जो है ना वहाँ पे चले जाएँ, लेकिन हम समझ रहे थे वो लोग जो है ना बेवकूफ़ हैं। लेकिन बाद में जब हम अंदर गए, तो जब हम बुरी तरह से फँसे तो पता चला कि वो लोग वाक़ई समझदार हैं, और बेवकूफ़ तो हम हैं जो है ना वो अंदर आ गए, और उस चीज़ की जो लाइव कवरेज थी, लाइव मनाज़िर थे, वो आपको नहीं दिखा सके। और वहाँ पे जो है ना हमारा माइक मिसिंग हो गया, बटुआ और वो भी छिन गया, और बड़े नुकसान से तो बच गए, लेकिन छोटे-मोटे जो है ना वो नुकसान हो गया। तो बहरहाल अब जो है ना वो कंटिन्यूअसली आपको ब्रेकिंग न्यूज़ और टॉप इनसाइड न्यूज़ से जो है ना वो आपको आगाह करेंगे। और कह रहे हैं कि जलसे में जो थी उसकी सूरत-ए-हाल वो 1 लाख 5,000 10,000 जो है ना वो इतने अवाम आई हुई थी। तो जो नून लीग के कारकुन हैं वो भी परेशान हो रहे थे। वो मकामी के हम जो है ना वो 10 लाख तो कह दिया है, बज़ाहिर कहने के लिए आप 20 लाख भी कह दें, लेकिन वो पता तब चलता है कि बंदा वहाँ पे कितना आता है। तो बंदा जो है ना वो शायद अब कह रहे हैं कि सोर्सेज़ कह रहे हैं कि 1 लाख 5,000 या 10,000 बंदा आया था। तो दोस्तों मज़ीद इस चीज़ को करते हुए हम जो है ना न्यूज़ की तरफ चलते हैं। तो आज जो है ना वो एक अहम डेवलपमेंट सामने आई है। पीटीआई के दौर में तरक्याती प्रोग्राम के पैसे प्रोपेगेंडे के लिए इस्तेमाल करने का इंकशाफ हुआ है। ये खबर आम जो है ना वो फैली हुई है। तो इसमें कह रहे हैं कि 80 करोड़ रुपया जो है ना वो इमरान खान की हुकूमत ने सिर्फ़ सोशल मीडिया के ऊपर स्पेंड किया है, कि उन्होंने जो है ना वो ट्विटर पे, फ़ेसबुक पे, यूट्यूब पे जो है ना वो आपने ऐसी जगहों पे ट्रेंड बनाना है, आपने वीडियोज़ बनानी है और इनके खिलाफ प्रोपेगेंडा बनाना है। तो कहते हैं काफ़ी सारे ऐसे न्यूज़ चैनल थे, और वो जो है ना इमरान खान साहब को जो है ना वो प्रमोट कर देते हो। आप देखें कि इतना सारा पैसा कि केपी की हुकूमत का, चाहे वो पाकिस्तान की हुकूमत का, 80 करोड़ रुपया, तो ऐसे समझे कि 1 अरब के जो है ना वो लगभग बनता है। तो अगर ये किसी डेवलपमेंट में, अगर किसी को रोज़गार के मौके में मुयस्सर फ़राहम किए जाते, तो आज वो जो लोग यूट्यूबर हैं, आज जो लोग वो गालियाँ दे के, गाली-गलौच का इस्तेमाल करके, और काफ़ी सारे ऐसे बेहूदा अल्फ़ाज़ करके जो अवाम को जो है ना वो खुश कर देते हैं, अगर वो आज किसी अच्छे कामों में पैसा लगाया होता तो वो मज़ीद जो है ना वो अपनी अच्छी अर्निंग जो है ना वो कमा रहे होते। तो कहते हैं कि अभी भी ऐसे लोग हैं जो मज़ीद जो है ना ऐसे सोशल मीडिया और ट्रेंड पे को जो है ना वो चला रहे हैं। तो इस पर जो अमाउंट जो मुख्तसर की गई थी वो 80 करोड़, तो 70-80 लाख जो है ना वो इतनी थी। देखें कि हमारा जो इमरान खान साहब थे, वो जो है ना वो किन पैसों पे जो है ना वो किन लोगों पे
پیسہ جو ہے نا وہ انویسٹ کرتے تھے کہ میری حکومت کو چلا سکے۔ اصل میں یہ لوگ آپ کی حکومت کو نہیں چلاتے سر، آپ کا جو کام ہوتا ہے، آپ کی پرفارمنس ہوتی ہے، وہ عوام کو جو ہے نا وہ نظر آتی ہے کہ آپ نے کیا کام کیا 3.5 سالوں میں، 4.5 سالوں میں آپ نے کیا کیا جو ہے نا پرفارم کیا گورنمنٹ میں رہ کر۔ تو اس طرح کے جو ہے نا وہ نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ آج عمران خان صاحب کی جو ہے نا وہ جیل میں پیشی تھی، تو چیئرمین پی ٹی آئی کی سیل کی دیوار توڑ دی ہے، کمرہ بھی توڑ دوں، جج کی خصوصی عدالت میں جو ہے نا وہ انہوں نے کہا کہ آفیشل سیکریٹریٹ عدالت میں چیئرمین پی ٹی آئی کی وکلا سے ملاقات کے لیے درخواست پر سماعت ہوئی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل نعیم پچوتا جج ابو الاسناد ذوالقرنین سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان صاحب کا جو دیوار ہے وہ جو ہے نا وہ سیل بہت چھوٹا ہے، تو اس کی جو ہے نا وہ کمرہ بھی چھوٹا ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہم نے جو ہے نا وہ سیل کا جو ہے نا وہ دیوار توڑوا دیا، مزید کمرہ بھی توڑوا دیں۔ تو کہہ رہے تھے کہ ہمیں جو ہے نا وکلا کو جب پیشی ہوتی ہے تو وکلا کو جو ہے نا وہ نہیں ملنے دیا جا رہا، وہ صحافیوں کو خاص طور پہ نہیں ملنے دیا جاتا۔ تو انہوں نے کہا کہ جج نے کہ دیکھیں یہ جو ہے نا وہ ایک آفیشل سیکریٹ ایکٹ کے تحت جو ہے نا کیس درج ہوا ہے، اس میں جو ہے نا وہ اس لیے جو ہے نا وہ نہ وکلا کو اتنی اجازت ہے کہ آپ جو ہے نا وہ کھلم کھلا یا گپ شپ کر سکیں یا اس کیس کی جو ہے نا وہ سماعت کر سکیں۔ تو وہاں پہ جو ہے نا وہ مخصوص لوگوں کی عدالت بنتی ہے، اور اس میں جو ہے نا مخصوص لوگ ہوتے ہیں، مخصوص سوال پوچھے جاتے ہیں، جو آفیسر سیکریٹ ایکٹ ہے صاف ذرا ایک رازداری، ایک پرائیویسی جو ہے نا وہ اس لیے اس کو پامال نہیں کیا جا رہا، تو اس لیے وہ جج کے جو ہے نا وہ اہم ریمارکس تھے اس میں۔ اور نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ اگر میں ایوان صدر میں نہ ہوتا تو میں جیل میں ہوتا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی صاحب کا ایک بیان سامنے آیا، تو انہوں نے کہا کہ اگر دیکھیں اگر میرے پاس یہ عہدہ نہ ہوتا، اگر میں صدر نہ ہوتا تو میں جو ہے نا وہ جیل میں ہوتا۔ تو بات تو ان کی جو دیکھیں ایک لاکھ یا پتے کی ہے کہ ان کو بھی پتہ ہے کہ میں نے ایسے کام کیا ہے کہ میری جو ہے نا وہ اب رہائی یا جو ہے نا اگر میں اس عہدے پہ نہیں ہوں گا یا پھر میں جیل میں ہوں گا یا پھر عمران خان صاحب کے ساتھ ہوں گا، تو صاف ظاہر ہے کہ ان کو جو ہے نا اپنی وہ ہر چیز جو ہے نا وہ بیک گراؤنڈ اور سامنے والا امیج جو ہے نا وہ صاف دکھائی دے رہا ہے کہ میں نے جو ہے نا وہ کیا کام کیا۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر میں جو ہے نا وہ جج پہ نہ حج پہ نہ گیا ہوتا تو 2017 کا جو ترمیمی بل ایکٹ ہے تو اس پہ جو ہے نا وہ کبھی سائن نہ ہوتے، تو وہ بھی اب اس چیز پہ پچھتاوا کر رہے ہیں کہ کاش میں اس وقت حج پہ نہ جاتا اور میں بل پہ سائن نہ ہوتے، جس پہ جو ہے نا آپ کو پتہ ہے نواز شریف کی جو نااہلی کی مدت ہے وہ 5 سال جو ہے نا وہ ہوگی تھی، اب وہ جو ہے اس چیزوں پہ پچھتا رہے ہیں۔ ایک چیز پہ تو خوش ہو رہے ہیں کہ اگر میں ادھر نہ ہوتا تو جیل میں ہوتا، پھر کہتے ہیں جج حج پہ نہ جاتا تو وہ جو ہے نا بل جو ہے نا وہ پاس نہ ہوتا۔ تو لاسٹ اور نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ ایک خبر آئی ہے، ہمارے ذرائع نے بتایا کہ احسان الحسان جو ہے نا وہ ایک گرفتار ہو چکے ہیں۔ اگر یہ خبر ہمارے سورسز جو جنہوں نے بتائی ہے، اگر یہ ہماری ایجنسیاں جو ہے نا اس چیز کو دیکھتی ہیں، اگر ان کو گرفتار کرتی، یہ تو ایک میں اپنے فخر کے ساتھ کہہ سکتا ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہماری ایجنسیاں جو ہے نا وہ اس طرح کام کر رہی ہیں کہ ان کو جو ہے نا وہ پکڑ لیا۔ لیکن اب جو ہے نا ان کو جو پکڑنا ہے وہ غیر ملکی ایجنسی نے پکڑا ہے۔ ترکی میں وہ تھے، وہ جو ہے نا وہ افغانستان میں شفٹ ہونا چاہتے تھے اپنے بچوں کے ساتھ، وہاں کی حکومت نے ان کو نہیں جانے دیا اور ان کو جو ہے نا گرفتار کر لیا۔ یہ دیکھیں کہ یہ ملک کا جو ہے نا بہت بڑا دشمن تھا، جس نے جو ہے نا اے پی ایس کی جو ہے نا وہ حملے کی جو ہے نا وہ ذمہ داری قبول کی تھی، تو اس کو جو ہے نا بعد میں پاکستان کی ایجنسیوں نے پکڑا بھی تھا، دوبارہ جو ہے نا اس کو واپس ہی رہا بھی کر دیا تھا، پتہ نہیں فرار ہو گیا کیسے ہوا۔ یہ ایک سوال نشان تو ہے، ہمارے لیے بھی ہے، ایجنسیوں کے لیے بھی ہے، تو آج جو ہے نا وہ گرفتار ہو گیا۔ تو آپ دیکھیں نا، آپ جہاں پر کسی کی بکری یا بھیڑ کو مار دیں تو ایک کتنا دکھ ہوتا ہے یار، مالک کو ہوتا ہے اور ساتھ میں دیکھنے والے کو بھی ہوتا ہے کہ یار اس بندے نے جو ہے نا وہ بڑا ظلم کیا ہے۔ دیکھیں کہ جس نے جو ہے نا وہ ایک اے پی ایس جس میں بچوں کی جو ہے نا وہ جانے گئے، وہ بچے کتنے سارے شہید ہوئے اور اس کے پیچھے جو ہے نا ماسٹر مائنڈ بنا تھا، اس کو جو ہے نا وہ ہمارے ایجنسیوں نے چھوڑ دیا اور بعد میں جو ہے نا اب وہ کسی غیر ملکی ایجنسی نے جو ہے نا وہ پکڑ لیا۔ تو اگر یہ ہماری ایجنسی نے پکڑا ہوتا تو شاید ہم جو ہے نا اس کو اپریشیٹ کرتے اور دل بھی خوش ہوتا ہے اور خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔